मुल्क भर में मानसून बारिशों की तबाहकारियां जारी। 24 घंटे में बारिशों के बाइस मजीद 5 अफराद जाँ बहक, 10 जख्मी। अब तक बारिशों से 221 अमवात, 800 से जायद मकानात तबाह। नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी की रिपोर्ट जारी। गिलगित बल्तिस्तान में क्लाउड बर्स्ट ने तबाही मचा दी। बाबूसर टॉप के करीब शदीद लैंड स्लाइडिंग और फ्लैश फ्लडिंग। चिल्लास में मुसाफिरों और सयाहों की मुतादिद गाड़ियां जद में आ गईं। सैलाबी रेले में बहकर 3 अफराद दम तोड़ गए, लाशें निकाल ली गईं। शारा कराकरम, लाल पहाड़ी और तत्तापानी के मकामात बंद। थक नाला में 4 अफराद बह गए, 2 की लाशें और 2 को बाहिफाजत निकाल लिया गया। लापता अफराद की तलाश के लिए रेस्क्यू ऑपरेशन जारी। पाक फौज भी रेस्क्यू ऑपरेशन में हिस्सा ले रही है। तर्जुमान गिलगित बल्तिस्तान हुकूमत। वादी नीलम में क्लाउड बर्स्ट। मदीन में मकान लैंड स्लाइडिंग की जद में आ गया। मलबे तले दबकर 3 अफराद चल बसे, मां जख्मी। स्वात में 2 बच्चे बरसाती नाले में बहकर जाँ बहक। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में सेनेट के इंतखाबात का मरहला मुकम्मल। पंजाब में मुस्लिम लीग नून के हाफिज अब्दुल करीम 243 वोट लेकर सेनेटर मुंतखब। अपोजिशन के मेहर अब्दुल सत्तार को 99 वोट मिले। आज़ाद उम्मीदवार खदीजा सिद्दीकी और एजाज मिन्हास को एक भी वोट ना मिला। सेनेट इलेक्शन के लिए 345 वोट कास्ट किए गए, 3 मुस्तरद हुए। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज की हाफिज अब्दुल करीम को जीत की मुबारकबाद। खैबर पख्तूनख्वा में सेनेट की 11 नशिस्तों पर इंतखाबात हुए। हुकूमत के 6, अपोजिशन के 5 सेनेटर्स मुंतखब। 7 जनरल नशिस्तों पर मुराद सईद, फैसल जावेद, मिर्जा अफरीदी, नूरुल हक कादरी कामयाब। पीपल्स पार्टी के तलहा महमूद, नून लीग के नियाज अहमद, जमीयत उलमा इस्लाम के अताउल हक दरवेश मुंतखब। खवातीन की 2 नशिस्तों पर पीपी की रुबीना खालिद और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रुबीना नाज सेनेटर मुंतखब। टेक्नोक्रेट की 2 नशिस्तों पर आजम स्वाति और दिलावर खान कामयाब करार पाए। सेनेट में हुक्मरान इत्तेहाद को 2/3 अक्सरियत हासिल। पीपल्स पार्टी 26 सेनेटर्स के साथ ऐवान बाला की सबसे बड़ी जमात बन गई। तहरीक इंसाफ का 22 सेनेटर्स के साथ दूसरा नंबर। नून लीग के सेनेटर्स की तादाद 20, JUIF सेनेटर्स की तादाद 7 हो गई। ऐवान में 6 आज़ाद सेनेटर्स मौजूद। BAP के 4, MQM और ANP के 3 सेनेटर्स। गैरत के नाम पर कत्ल जुल्म है। मजलूम लोगों के साथ खड़ा हूँ। जिन लोगों ने बर्बरियत की उन्हें सजा दिलवाएंगे। अच्छी प्रोसिक्यूशन करेंगे, दबाव में नहीं आएंगे। केस में आईन और कानून के मुताबिक चलेंगे। मुतल्लिका SP को जिम्मेदारी पूरी ना करने पर मुअत्तल कर दिया। वज़ीर आला बलोचिस्तान सरफराज बुख्ती की प्रोग्राम दुनिया मेहर बुखारी के साथ में गुफ्तगू। मकतूल खातून और मर्द के दरमियान कोई अज़दवाजी रिश्ता नहीं था। मकतूल खातून के 5 और मर्द के 4 बच्चे हैं। किसी को कत्ल करने का इख्तियार नहीं। विक्टिम ब्लेमिंग पर नहीं जाना चाहता, मगर हक़ाइक़ बताना जरूरी है। वज़ीर आला बलोचिस्तान की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। शबाना रोज़ मेहनत से जल्द पाकिस्तान की तकदीर बदलेगी। मुल्क की तकदीर बदलने के लिए सबको मिलकर किरदार अदा करना होगा। फैसला कर लिया जाए कि मसाइल को हल करना है तो तरक्की और खुशहाली का रास्ता नहीं रोका जा सकता। वो दिन दूर नहीं जब हम अक़वाम आलम में सर उठाकर चलेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का तकरीब से खिताब। कहा कि वज़ारत सेहत में डिजिटाइजेशन का अमल काबिल सताइश है। तिब्बी आलात की लाइसेंसिंग और रजिस्ट्रेशन के डिजिटल सिस्टम का इफ्तिताह। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार की न्यूयॉर्क में UN सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस से मुलाकात। कसीरुल जहदी के लिए पाकिस्तान के गैर मुतज़लज़ल अज़्म का इजहार। सेक्रेटरी जनरल ने सलामती काउंसिल में पाकिस्तान के इक़दामात को सराहा। पाकिस्तान अक़वाम मुत्तहिदा के उसूलों पर पाबंद है। अमन को बातचीत और सिफारतकारी के जरिए फ़रोग़ देने की ज़रूरत है। इसहाक डार की गुफ्तगू। इसहाक डार की जनरल असम्बली के सदर से भी मुलाकात। भारतीय जारहत और गलत मालूमात पर मबनी मुहिमात पर तशवीश का इजहार। इसहाक डार का भारतीय प्रॉक्सीज़ के जरिए पाकिस्तान में दहशतगर्दी पर आलमी तवज्जो मबजूल करने का मुतालबा। ट्रंप दुनिया में जंगें रुकवाने में मसरूफ हैं। अमरीकी सदर ने भारत और पाकिस्तान के दरमियान जंग रुकवाई। अमरीकी सदर रूस और यूक्रेन के दरमियान फौरी जंग बंदी चाहते हैं। ट्रंप गाजा में भी जंग बंदी और यरगमालियों की फौरी रिहाई चाहते हैं। तर्जुमान व्हाइट हाउस कैरोलिन लेविट की प्रेस कॉन्फ्रेंस। वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो ने शाम में कशीदगी के खात्मे के लिए मुदाखलत की। ट्रंप शाम और गाजा में चर्च पर इसराइली बमबारी से मायूस हुए। अमरीका ईरान के साथ मुज़ाकरात के लिए अब भी तैयार है।
ایران کا امریکی بمباری سے جوہری تنصیبات کو سنگین اور شدید نقصان پہنچنے کا اعتراف۔ شدید نقصان کے باعث جوہری پروگرام کو عارضی طور پر روک دیا۔ ایران اپنے جوہری پروگرام سے کسی بھی صورت دستبردار نہیں ہوگا۔ جوہری پروگرام ہمارے سائنسدانوں کا کارنامہ اور قومی فخر کا سوال ہے۔ ایران امریکہ سے مذاکرات کے لیے تیار ہے، لیکن فی الحال براہ راست مذاکرات کا کوئی ارادہ نہیں۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کا امریکی ٹی وی کو انٹرویو۔ اداکارہ حمیرہ اصغر کی فلیٹ سے لاش ملنے کا معاملہ، تفتیشی ٹیم کو نئے ثبوت مل گئے۔ فلیٹ سے 3 سے 4 جگہ سے مٹی کے برتن میں رکھا سفید پاؤڈر برآمد۔ پاؤڈر کو کیمیکل تجزیے کے لیے لیبارٹری بھیجنے کا فیصلہ۔ CGD نے حمیرہ اصغر کی موبائل فونز اور ٹیبلٹ کی ٹیکنیکل جانچ بھی شروع کر دی۔ اداکارہ کے موبائل فونز 28 اکتوبر کے بعد سے ایک ہی لوکیشن پر موجود رہے۔ حمیرہ اصغر نے اکتوبر میں ہی پرانے موبائل فون سے ڈیٹا نئے موبائل فون میں منتقل کیا۔ 3 موبائل فونز اور ایک ٹیبلٹ کے ڈیٹا کی ریکوری جاری۔ نجی شعبے کو ملکی ترقی کے لیے آگے آنا ہوگا۔ حکومت کے اقدامات سے مہنگائی کی شرح میں کمی آئی ہے۔ ترسیلات زر میں اضافہ اور پالیسی ریٹ میں کمی ہوئی ہے۔ FBR کے کیس عرصے سے التوا کا شکار تھے۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کا سینٹ میں اظہار خیال، حکومت میں موجود شوگر مافیا عوام کو لوٹ رہا ہے۔ IMF کا نام لے کر حکومت مہنگائی کیوں بڑھا رہی ہے؟ چینی کی قیمت 200 روپے سے کم نہیں، حکومت عوام سے پیسہ لے کر شوگر مافیا کی جیبیں بھر رہی ہے۔ حکومت اور شوگر مافیا مل کر عوام کا خون نچوڑ رہے ہیں۔ سینیٹر علی ظفر کی حکومت پر شدید تنقید۔ غیر قانونی امیگریشن میں ملوث مافیا سے آہنی ہاتھوں سے نمٹا جائے گا۔ بے رحمانہ کریک ڈاؤن اور زیرو ٹالرنس پالیسی اپنائی جائے۔ ملک کی بدنامی کے ذمہ دار عناصر کو روکنا FIA کی اولین ذمہ داری ہے۔ FIA کو حکومت کے ساتھ عوام کی توقعات پر پورا اترنا ہوگا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی زیر صدارت FIA ہیڈ کوارٹرز میں اجلاس۔ FIA کو جدید خطوط پر استوار کرنے کے لیے جامع پلان طلب، جدید ٹیکنالوجی اور مطلوبہ ہتھیاروں کی منظوری دے دی۔ محسن نقوی کی شہداء کی یادگار پر حاضری، پھول رکھے فاتح خانے کی۔ پنجاب کی ترقی کے منصوبے میرے دل کے بے حد قریب ہیں۔ جنوبی پنجاب کے عوام کو بنیادی سہولتیں دہلیز پر فراہم کر رہے ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے ڈپٹی اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک ظہیر اقبال کی ملاقات۔ سیاسی صورتحال اور جنوبی پنجاب میں جاری ترقیاتی منصوبوں پر تبادلہ خیال۔ بہاولپور میں چلڈرن اسپتال کے قیام کی اصولی منظوری۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے بہاولپور چلڈرن اسپتال پروجیکٹ کا پلان طلب کر لیا۔ اسرائیلی فوج کی مظلوم فلسطینیوں پر فائرنگ، ڈرون حملے اور گولہ باری۔ 24 گھنٹوں میں مزید 120 فلسطینی شہید، متعدد زخمی۔ امداد کے منتظر شہریوں پر اندھا دھند فائرنگ سے 92 فلسطینی شہید، درجنوں زخمی ہو گئے۔ مرکزی غزہ میں اسکول پر حملہ، متعدد بچے زخمی۔ جنوبی غزہ میں ایک امدادی مرکز پر حملے میں مزید 6 فلسطینی شہید ہو گئے۔ اسرائیلی طیاروں کی دیر البلح میں گھروں پر بمباری، سینکڑوں بے گھر افراد نقل مکانی پر مجبور۔ شہداء کی مجموعی تعداد 59,029 ہو گئی۔ 1,42,135 فلسطینی زخمی ہو چکے۔ اقوام متحدہ کی امداد کی بندش کے باعث قحط جیسی صورتحال، غذائی قلت کی وجہ سے 60,000 سے زائد بچے بھوک سے متاثر۔ ڈھاکہ میں بنگلہ دیش ایئر فورس کا تربیتی طیارہ گر کر تباہ، 22 افراد جاں بحق، 160 سے زائد زخمی ہو گئے۔ ہلاکتوں میں اضافے کا خدشہ۔ طیارہ ڈھاکہ کے علاقے اترا میں کالج کیمپس کی کینٹین پر گر کر تباہ ہوا۔ بنگلہ دیشی فضائیہ نے طیارہ حادثے کی تحقیقات کا حکم دے دیا۔ بنگلہ دیش کے عبوری حکومت کے سربراہ ڈاکٹر محمد یونس کا فضائیہ کے طیارے حادثے پر اظہار افسوس۔